ਡਾਢੀ ਰਹੀ ਤਕਦੀਰ ਤੇ ਬਾਹਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਲਬਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਹਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ। ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਜਜ਼ਬੇ ਨਾਲ ਵਧਾਵੇ ਕਦਮਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਫਿਰ ਔਖੀਆਂ ਰਾਵਾਂ नहीं रही। पाकिस्तान आर्मी में 12 साल तक मैंने बॉक्सिंग खेली और उन 12 सालों में मैं एक बार भी नॉकआउट नहीं हुआ। सारा abdomen ओपन हो गया था, दिल फेफड़े सामने नज़र आ रहे थे। तो अब इस दौरान क्या हो रहा है कि शोले उठ रहे हैं, आग जल रही है और मैं जल रहा हूँ ज़िंदा। मुझे ये शिकवा नहीं है कि मेरे हाथ नहीं, शुक्र है कोई भी कम ज़र्फ़ मेरे साथ नहीं। तो मैंने हार तो मानी नहीं, और मेरा ईमान है कि आज अगर मैं ज़िंदा हूँ तो दुरूद शरीफ की बरकत से आज मैं ज़िंदा हूँ। मोहब्बत का मोहम्मद से ही बस आगाज़ होता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहब्बत का मोहम्मद से ही बस आगाज़ होता है, हमेशा हे से हैदर आपका हमराज होता है। मुनज़्ज़म पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से आज आपको एक ऐसे शख्स से मिलवाने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी माजूरी को कभी कमजोरी नहीं बनने दिया। एक हादसे में करंट लगने से बीए शाकिर अपने दोनों हाथों से महरूम हो गए। हाथ ना होने के बावजूद वो कंप्यूटर और मोबाइल के इस्तेमाल बाखूबी करते हैं। सबसे खास बात यह है कि वो लोगों की फलाह बहबूद के लिए एम्बुलेंस भी चलाते हैं और उनकी ड्राइविंग बिल्कुल एक माहिर ड्राइवर की तरह होती है। बीए शाकिर एक बहुत अच्छे शायर और गुलकार भी हैं। ख्वाहिशें दिल में बसा ली तो उजड़ सकता हूँ, ख्वाहिशें दिल में बसा ली तो उजड़ सकता हूँ, ख्वाब बुनते हुए मैं खुद भी उधड़ सकता हूँ। इतना सब कुछ वो कैसे कर लेते हैं, आइए जानते हैं बीए शाकिर से। आप पाकिस्तान आर्मी में स्पोर्ट्स पर्सन थे, उस हवाले से बताइए कि क्या स्पोर्ट्स खेलते थे और ये वाक़या किस तरह से पेश आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान आर्मी में 12 साल तक मैंने बॉक्सिंग खेली और उन 12 सालों में मैं एक बार भी नॉकआउट नहीं हुआ। और 4 दिसंबर 2002 को बिजली का करंट लगने से मेरे दोनों बाजू जल गए। ये सारा abdomen ओपन हो गया था, दिल फेफड़े सामने नज़र आ रहे थे, और जो भी शख्स देखता था वो देखते ही पहली नज़र में ये कहता था कि अब ये शख्स ज़िंदा नहीं बचेगा। लेकिन जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। तो इलाज के दौरान मुझे 72 बोतलें खून की लगी हैं, लेकिन अल्लाह ताला के फजल करम से अल्लाह पाक ने एक नई ज़िंदगी मुझे अता फ़रमाई, और मेरा ईमान है कि आज अगर मैं ज़िंदा हूँ तो दुरूद शरीफ की बरकत से आज मैं ज़िंदा हूँ। जिस वक्त मुझे करंट लगा उस वक्त मैंने देखा कि आसमान मुझे बिल्कुल वाइट कलर का नज़र आया और उसमें गहरे सुर्ख रंग से लिखा हुआ नज़र आया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैंने कलमा शरीफ पढ़ा, उसके बाद मैंने पढ़ा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तो अब इस दौरान क्या हो रहा है कि शोले उठ रहे हैं, आग जल रही है और मैं जल रहा हूँ ज़िंदा, लेकिन जान नहीं निकल रही। तो मैंने सोचा कि जल के तो वैसे ही मार रहा हूँ, दुरूद शरीफ पढ़ लूँ। तो मैंने दुरूद इब्राहिमी मुकम्मल पढ़ा जो हम नमाज में पढ़ते हैं। जैसे ही दुरूद शरीफ मुकम्मल हुआ धमाका हुआ, लाइट चली गई। तो मेरा ईमान है कि आज मैं दुरूद शरीफ की बरकत से ज़िंदा हूँ। आपको ये फाउंडेशन बनाने का ख्याल किस तरह से आया। इलाज के दौरान मैंने अपने रब से ये वादा किया कि या अल्लाह अगर मैं ज़िंदा बच गया तो मैं अपनी ज़िंदगी इंसानियत की खिदमत के लिए वक्फ़ कर दूँगा। तो 2005 से लेकर आज तक अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों लोगों को हम व्हील चेयर्स दे चुके हैं, ट्राईसाइकिल्स दे चुके हैं, वाकर, बैसाखियाँ, गर्म बिस्तर, राशन। ये हमारा इदारा जो है वो इंसानियत की खिदमत के लिए काम कर रहा है और ये खिदमत का सफ़र जारी है। और इसमें मेरी अपील है आप सब से कि इस सफ़र में मेरा साथ दें, मेरे साथ हम कदम हों, क्योंकि सिर्फ स्पेशल पर्सन कह देने से उन लोगों के मसाइल हल नहीं होते जब तक हम उन्हें सपोर्ट नहीं करेंगे। और अल्लाह के फजल व करम से हमने आज तक जितने भी हमारे पास केस आए हैं उनको अच्छी तरह छानबीन करके जो डिज़र्विंग लोग हैं, जो हकदार हैं, उनको इस तरीके से उनकी मदद की है कि उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरू ना हो। उनको ये ना लगे कि उनकी इमदाद की जा रही है, बल्कि उनको ये लगे कि उनको तोहफ़ा दिया जा रहा है। बीए शाकिर साहब, आप बहुत अच्छे शायर भी हैं और इसके साथ ही साथ आप बहुत अच्छे सिंगर भी हैं। शायरी के हवाले से बताइए कि शायरी आप कब से कर रहे हैं और ये ख्याल किस तरह से आया कि आप एक बहुत अच्छे शायर बन सकते हैं, और कोई अपना अच्छा सा शेर भी हमें सुनाएं। जी, मुझे ये शिकवा नहीं है कि मेरे हाथ नहीं, शुक्र है कोई भी कम ज़र्फ़ मेरे साथ नहीं। और हाथों की लकीरें भी अगर साथ नहीं हैं, किस्मत तो है ना, क्या हुआ जो हाथ नहीं है। बहुत खूब। और शाकिर के दस्तो बाजू हैं अहबाब ज़िंदा दिल, दुनिया में हर किसी के ऐसे हाथ नहीं है। तो 5वीं क्लास का मैं स्टूडेंट था जब मैंने पहली नज़म लिखी, और ये सारा क्रेडिट मेरे साथीज़ा को जाता है। आप कभी ज़िंदगी से उकताए नहीं, आपने कभी मायूसी का सामना नहीं किया। ऐसा कुछ नहीं है, मैंने बल्कि एक किसी शायर का शेर था, उस पर मैंने गिरा लगाई कि हम ज़िंदगी की जंग में मजरूब तो हुए, लेकिन किसी महाज पे पसपा नहीं हुए।
وہ جو شاعر تھے انہوں نے لکھا تھا کہ ہم زندگی کی جنگ ہارے ضرور ہیں. تو میں نے کہا جب ہار ہی گئے تو پھر اس میں کمال کیا ہے. تو میں نے ہار تو مانی نہیں, ڈسیبلٹی ضرور ہے, مشکلات ہیں, اور اس پہ میں کہا کرتا ہوں کہ خدا کی مہربانی سے ہمیشہ ہی رہا پردم, اگرچہ زندگی مشکل ہے گھبرایا نہیں شاکر. بہت خوب. تو یہ زندگی جو ہے نا شیب و فراز کا نام ہے. حالات کچھ بھی ہوں آپ ہمت نہ ہاریں, ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کریں, اور یہ درس ہمارا دین دیتا ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ, قرآن پاک میں اللہ کا حکم ہے کہ آپ اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہوں. تو یہ میرا پیغام بھی ہے سب کے لیے, سب انسانوں کے لیے میرا پیغام ہے کہ زندگی میں اگر کوئی مشکل آتی ہے تو آپ ہمت نہ ہاریں اور ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کریں, کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے قرآن میں کہ جب تم شکر کرو گے تمہاری نعمتیں زیادہ کر دی جائیں گی. آپ اپنی گاڑی بھی خود چلاتے ہیں کیا؟ اس کے علاوہ بھی کوئی گاڑی چلاتے ہیں جو آپ کے پاس ایمبولینس ہے ایک؟ جی, اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان میں اس وقت جتنی بھی گاڑیاں چل رہی ہیں ان میں سے کوئی بھی گاڑی آپ اگر مجھے کہتے ہیں کہ چلا کے دکھائیں تو میں چلا سکتا ہوں. اور یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ صرف یہی گاڑی میں چلا سکتا ہوں, کوئی بھی گاڑی آپ مجھے پکڑا دیں میں الحمدللہ اس گاڑی کو ڈرائیو کر سکتا ہوں اللہ کے فضل سے. اور ایک مرتبہ ایسا ہوا, چھوٹا سا واقعہ آپ کو بتاتا چلوں, کہ میں گاڑی میں سے اترا تو ایک بندے نے کہا یار کمال ہے. میں نے کہا کیا کمال ہے؟ کہتے جی آپ گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں. میں نے کہا کوئی کمال نہیں, آپ دعائے سفر پہ غور فرمائیں, دعائے سفر پہ آپ غور فرمائیں تو وہ ہے کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اس سواری کو ہمارے لیے مسخر کر دیا, ورنہ ہم اس قابل نہ تھے. تو تعریف تو اللہ تعالیٰ کی ہے, بندے کا کوئی کمال نہیں ہے. انور مسعود صاحب بہت بڑا نام ہے اور بہت بڑے شاعر بھی ہیں. آپ ایک واقعہ مجھے بتا رہے تھے کہ ایک دفعہ وہ آپ کے ساتھ سفر کر رہے تھے, وہ کیا واقعہ تھا, کیا ہوا تھا؟ جی یہ بورے والا میں مشاعرہ تھا, تو ان کی کال آئی کہ آپ مجھے اپنے ساتھ لے چلیں گاڑی میں. میں نے کہا جی ویلکم, ہمارے استاد ہیں ماشاءاللہ, اساتذہ میں سے ہیں, تو استاد شاعر ہیں, ہم ہمارے ساتھ چلیں, ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. تو میں تھا, میڈم سائمہ الماس تھیں اور انور مسعود صاحب تھے. تو راستے میں نے ان سے پوچھا کہ کیا کھانا ہے سر؟ تو کہتے جی بس چھلی کھانی ہے. وہ میں نے 2-3 وہ جو چھلیاں مکئی کی جو چھلی ہوتی ہے وہ خرید کے گاڑی میں رکھ لی. گاڑی میں فروٹ پہلے سے رکھا ہوا تھا, تو کہتے ہیں کہ چھلی ہے, سیب ہے, امرود ہے, کیا پھر کسی کو کسی کا امتحان مقصود ہے. تو میں نے بھی ساتھ ہی کہا, میں نے کہا جی کہ بورے والا کا سفر گزرے گا اپنا خوب تر, سائمہ ہے, شاکر ہے اور انور مسعود ہے. تو بڑا وہ خوش ہوئے اس بات پہ, وہ کہنے لگے واہ شاکر میاں آپ تو استاد شاعر ہیں. تو یہ میرے اللہ کا کرم ہے الحمدللہ, اللہ کے فضل و کرم سے اللہ پاک نے ایک نام مقام دیا ہے شاعری میں. اور کبڈی کے جب میچ ہوئے ہیں, پاکستان عالمی چیمپئن بنا ہے, تو اس وقت ہمارے بہت پیارے ایک دوست ہیں حافظ محمد امجد, کمنٹیٹر ہیں وہ, تو کبڈی کی وہ کمنٹری کرتے ہیں. تو اس میں انہوں نے میرا کلام جو ہے وہ جیو سپر پہ پیش کیا کہ ایک اوڈی کھیڈ پنجاب دی صدیاں تو پہچان, تے گبرو پت پنجاب دے دا واہ واہ مان ودان, کوئی ہتھاں وچ ہتھیار بھی نہیں تے جنگ دا ہوے گمان, یہ کھیڈ نہیں یار زنانیاں دی اینوں کھیڈن شیر جوان, یہ راکھے راٹھ تے چودھری یہ منصف نے پردان, وہ سچیاں کھیڈاں کھیڈن والے ہاتھ لا کے نس جان, تے کوئی جافی جفا مار لوے تے پھر نہیں دیندا جان, یہ رانی ساریاں کھیڈاں دی دی وکھری ٹور تے شان, اوے کوڈی دے کھڑکاری شاکر دس دے نے سلطان. یہ ساری کھیڈ مقدراں دی جے باواں نے قربان, پر درداں تو نہیں ہاریا شاکر دنیا ہوئی حیران. بہت خوب, بہت خوب. شاکر صاحب آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. جاتے جاتے ناظرین کو کوئی اپنی اچھی سی نظم سنا دیں. ویسے تو ساری ہی نظم شاعر کی اچھی ہوتی ہیں, لیکن جو آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت بہترین نظم ہے. جی میں محبت کی میں نے تفسیر لکھی ہے, وہ آپ سب کی سماعتوں کی نظر کروں گا کہ محبت کی حقیقت کو حقیقت میں اگر دیکھیں, محبت کی حقیقت کو حقیقت میں اگر دیکھیں, چلو یہ میم سے تے تک جو بنتا ہے سفر دیکھیں. محبت کا محمد سے ہی بس آغاز ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, محبت کا محمد سے ہی بس آغاز ہوتا ہے, ہمیشہ ہے سے حیدر آپ کا ہمراز ہوتا ہے, اور اسی ہے سے حسن کا حسن بھی آیا محبت میں, اسی ہے سے حسن کا حسن بھی آیا محبت میں, حسین ابن علی نے راز حق پایا محبت میں, اور محبت میں یہ بے ہے بس بطول پاک کے صدقے, محبت میں یہ بے ہے بس بطول پاک کے صدقے, یہ علم و معرفت سب کچھ شاہ اولاد کے صدقے, اور محبت میں محبت سے یہ تے تطہیر لایا ہے, محبت کی یہاں شاکر یہی تفسیر لایا ہے. مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور اگر آپ کے اندر بھی کوئی ایسا ٹیلنٹ موجود ہے
یا آپ کے پاس بھی کوئی ایسی دلچسپ سٹوری ہو تو آپ منظم پاکستان کے واٹس ایپ اور ای میل پر رابطہ کر سکتے ہیں۔